लगता है ये 26वीं तरमीम का नताइज हैं। वो कहते हैं पूरी दुनिया में आपको एहसास नहीं हो रहा कि पूरी दुनिया में आपका कितना मजाक उड़ेगा, दुनिया आपके बारे में क्या सोचेगी कि आपने अपने लोगों को हवाले कर रहे हैं कि इनका मिलिट्री ट्रायल हो सकता है। ये तो कहते हैं हमने कहीं भी ऐसी चीज़ दुनिया में डेमोक्रेसीज़ में कबूल नहीं की जाती, तो आपने अपने मुल्क का सारी दुनिया में इसके ऊपर तमाशा बना रहे हैं। यही 26वीं तरमीम का एक और जो नतीजा ये आ रहा है कि जजेस को आपने बना दिया है एक सरकारी डिपार्टमेंट, एक अब ये सरकारी डिपार्टमेंट बना दिया है। इनके सारे हकूक़, इनके जो एटोनमी है, जो इनकी जो आज़ादी है, वो आपने इनसे ले ली है। आपने कोर्ट्स की आज़ादी ले ली है, उनको मजबूर कर दिया। उनको जो ऑर्डर आएगा, और वो आपको पता है कि दोनों कोर्ट्स में ऑर्डर कहाँ से आ रहा है। उन्होंने कहा ये फ़र्द वाहिद का ऑर्डर होगा। बेसिकली हम एक डिक्टेटरशिप में पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे आपने डाल दिया है। लेकिन जब जंगें लड़ी जाती हैं, जंगों के अंदर लोगों का मोरल, लोगों का हौसला, ये बहुत अहम है। लोगों की सपोर्ट बहुत अहम होती है, जिसके पीछे जो अपनी फ़ौज के पीछे खड़ी होती है। तो हमें अपने लोगों को आइसोलेट नहीं करना, हमें उनको साथ लेके चलना है। हमने उनका इंसाफ का निज़ाम उनसे नहीं छीनना। इसलिए 9 मई पे आ जाते हैं। मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो सज़ाएं दी गई हैं वो 9 मई की देंगी हैं। उन्होंने ये कहा है, हमें भी ताकीद करके भेजा है, आप क्यों बात नहीं कर रहे, हमें भी उन्होंने पूछा है। और इसलिए हम आपको आगे से कह रहे हैं। उन्होंने कहा आप 9 मई की CCTV फुटेज की रोज़ाना बात क्यों नहीं करते। CCTV फुटेज अगर जिनके पास है, जिन्होंने उठाई है, वो दिखाएं तो आप उसी से पता चलेगा कि आपने सज़ाएं किसको देनी है। तो आपने छुप छुपा कर एक मिलिट्री कोर्ट में 10-10 साल की सज़ाएं कैसे दे दी हैं। आपके पास CCTV फुटेज अगर आप दिखा दें तो उसी के ऊपर सज़ाएं होनी चाहिए थी, वो तो आपने किसी को दिखाई नहीं है। मेरी बहन नौरीन न्याजी का जो बेटा है, उसकी फुटेज तो सबने देखी है। वो तो एक ट्रक के ऊपर खड़ा था या किसी गाड़ी के ऊपर खड़ा था, उसने एक पतलून उठाई थी। क्या पतलून उठाने की सज़ा 10 साल कैद होती है? क्या पतलून की सज़ा 10 साल कैद है? ये उसने क्या कोई जुर्म, आप जुर्म को 10 साल कैद पे डाल देते हैं? क्या ये किसने एक मेजर फैसला कर रहा है कि आपने 10 साल सज़ा देनी है? देखें, इस वक्त हमारा फोकस हिंदुस्तान पे होना चाहिए। हमारा फोकस अपने लोगों के साथ ये जुल्म नहीं करना चाहिए। इस वक्त हमारे लोगों को आपने मुत्तहिद करना है। हमने उनको ये भी बताया कि इस वक्त पाकिस्तानी कह रहे हैं कि हमें इमरान खान की ज़रूरत है, क्योंकि जो अगले दिन आ रहे हैं, क्योंकि नवाज शरीफ वगैरह तो कोई जवाब ही नहीं दे रहे। तो एक मिलिट्री तो वही कर सकती है जो उनका काम है। उनका काम होता है पाकिस्तानियों को प्रोटेक्ट करना, सरहदों को प्रोटेक्ट करना, पाकिस्तानियों की हिफाजत करना। लेकिन जब मेज़ के ऊपर, टेबल के ऊपर बैठेंगे, जब बातचीत होएगी, वो मोदी के सामने कौन ये बोलेगा? उसके लिए हमने उनको कहा कि हमें तो आपकी ज़रूरत है, पाकिस्तान को आपकी ज़रूरत है कि आप बाहर आएँ और आप हैंडल करें, क्योंकि जो मॉरल विक्ट्री वो बना कर फिर है मोदी, उसका तो आगे से हमारे सियासतदान जवाब ही ठीक से नहीं दे रहे। ना हमारा प्रेसिडेंट खड़ा हो रहा है, ना हमारा प्राइम मिनिस्टर खड़ा हो रहा है। तो इसलिए हमें इमरान खान की ज़रूरत है। और उनके केसेस, जज साहब क्योंकि अब सरकारी डिपार्टमेंट बन चुका है, इमरान खान के केसेस ही नहीं लगा रहे हैं। आधे घंटे के अंदर फैसला हो सकता है इमरान खान की बेल का, लेकिन वो बेल सुन ही नहीं रहा, वो तारीख ही नहीं दे रहा है। जजेस, हमें किसी को तारीख नहीं मिल रही इमरान खान के केसेस की। चौथी बात, इमरान खान ने, क्योंकि हमने उनको बताया कि देखें आपने जो पैगाम दिया था पिछली दफ़ा, उसके बाद ये मीडिया वाले हमारे से अजीब सवाल पूछ रहे हैं और बड़ी ज़्यादती कर रहे हैं जुनैद अकबर के साथ। तो उन्होंने कहा कि देखें, मैं जुनैद अकबर पे छोड़ दूंगा कि वो कौन सी, अगर वो छोड़ सकते हैं PAC के नहीं, क्योंकि उन्होंने कहा मेरी सबसे बड़ी प्रायोरिटी इस वक्त तंजीम साजी तहरीक के लिए है, और मैं चाहूँगा कि जुनैद अकबर इस वक्त सारा फोकस अपना इस तंजीम साजी और तहरीक के ऊपर करें।
اگر ان کا خیال ہے کہ اس کے اتنی مصروفیات کے باوجود اگر ان کا خیال ہے کہ وہ PSC بھی مینیج کر سکتے ہیں تو وہ ان کے عمران خان نے جنید اکبر کے اوپر چھوڑ دیا ہے. اس سے آپ سارے میڈیا والے جو صبح کل سے آپ غلط اس چیز کو رنگ دے رہے تھے، میں نے اس کا آپ کو جواب دے دیا. نہیں، لیکن انہوں نے جنید اکبر پہ چھوڑ دیا. لیکن جیسے میری بہن مجھے یاد کرا رہی ہیں کہ عمران خان نے کہا میری پرائیورٹی تحریک ہے، PSC نہیں ہے. تحریک ان کی پرائیورٹی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ اس تحریک پہ پورا 100% 100% فوکس جنید اکبر اس پہ کریں. وہ جنید اکبر کے اوپر اعتماد کرتے ہیں پوری طرح. جنید اکبر کو انہوں نے خاص یہ میں کہوں گی کہ یہ جنید اکبر کی تعریف میں ہے کہ انہوں نے سب سے امپورٹنٹ اپنا جو سب سے اہم کام ہے انہوں نے جنید اکبر کے حوالے کیے اور ان کو سونپا ہے یہ ذمہ داری. مہربانی، شکریہ. میڈم علیمہ یہ بتائیے گا جس آپ نے کہا کہ آپ کے بھانجے نے سب سے پہلے اٹھے. میڈم علیمہ یہ بتائیے گا آپ نے کہا کہ آپ کے بھانجے نے جسٹ ایک پتلون اٹھائی. اوپر کر آپ کے ہسبینڈ خود ملٹری میں رہے ہیں. ملٹری یونیفارم کی بڑی ڈگنیٹی ہوتی ہے. وہ جس جسم کے اوپر ڈالا جاتا ہے وہ اپنی جان دے دیتا ہے. یونیفارم کی توہین برداشت نہیں پردوں کی بھی ہوتی ہے. یہ کیا نارمل؟ آپ کو پتہ ہے جو سب سے ہمارے آئین کے مطابق جو سب سے بڑی اہمیت ہے وہ انسانوں کی ہے. اور انسانیت جو ہے وہ جو ایک جمہوریت میں کیا آپ کے دین میں بھی انسانیت کو ترجیح دی جاتی ہے. یہ یاد رکھیں ہمیشہ. میڈم یہ بتائیے گا جو حالیہ جو جنگ ہوئی ہے پاک بھارت جو جنگ ہوئی ہے جس میں افواج پاکستان نے بڑا کردار ادا کیا، خاص طور پر ایئر فورس نے، اس پر پوری دنیا میں ایون انڈیا میں بھی انڈین میڈیا میں بھی اب یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ کس طرح ان کو ٹارگٹ کیا گیا، کیوں ہم کمزور پڑ گئے. تو عمران خان صاحب وزیر اعظم بھی رہے ہیں، ان کے دور میں بھی ایک حملہ کیا تھا انڈیا نے، اس وقت بھی پسپا ہونا پڑا انڈیا کو. تو آج انہوں نے افواج پاکستان کے بارے میں خاص طور پر کیا کہا کہ جو انہوں نے انڈیا کو جواب دیا؟ انہوں نے یہی کہا کہ دیکھیں جب ایک ایسا وقت آتا ہے نا، جیسے جب انہوں نے پچھلی دفعہ بھی پاکستان کے اوپر حملہ کیا تھا، تو کہتے ہیں وہ ایک ایسا مومنٹ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مجھے فوراً جواب دینا ہے. کہ فوراً اس سے جواب دینا ہے کہ وہ آپ کے اوپر حاوی ہونا چاہ رہے ہیں. یہ کہتے ہیں انہوں نے یہ بھی کہا، کہتے ہیں 60% جو ہوتی ہے نا وہ دماغ کی گیم ہوتی ہے. وہ آپ کے اوپر اپنے لوگوں کو بتانا چاہ رہے ہیں، جیسے مودی نے کیا، اپنے لوگوں کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر میں حاوی ہوں اور ایک دن پاکستان کو ہم قبضہ کر لیں گے. یہی دکھانا چاہ رہا تھا نا. تو کہتے ہیں اگر آپ اسی وقت فوراً جواب نہ دو، یاد رکھیں جیسے میں نے اس دن بھی کہا تھا، ہمارے پائلٹس، ہمارے جو ینگ آفیسرز ہیں وہ بہت زبردست ٹریننگ کے ساتھ ہیں اور بہت زبردست کارکردگی ہے ان کی. اور آپ لوگ جہاز کی تعریف کر رہے تھے اور میں باری باری کہہ رہی تھی کہ پائلٹس جو ہیں جو چلاتے ہیں اور جو جن کی ٹریننگ ہے پاکستان کے پائلٹس کی، اور ہمت اور ان کا جو ان کا جذبہ ہے اور جو ان کا دین ہے، جو اللہ میں یقین رکھتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ قبول کرتے ہیں شہادت جب وہ جاتے ہیں. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ہو سکتا ہے. وہ وطن سے کیوں محبت ہے تو وہ اڑ کے جاتے ہیں نا اتنی مشکل حالات میں. تو لیکن فیصلہ اوپر سے ہوتا ہے. یہ جو فیصلہ ہوتا ہے یہ آپ کے کمانڈر ان چیف کرتے ہیں، اور کمانڈر ان چیف آپ کا پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ ہیں، اور یہ ان کے اوپر چھوڑتے ہیں. یاد رکھیں فوج خود فیصلہ نہیں کرتی ہے، اوپر سے آپ کو آرڈرز آتے ہیں. پچھلی دفعہ عمران خان نے اسی وقت آرڈر کیا تھا کہ اسی وقت جواب دو. یہ کوئی فوج جو ہماری ہے وہ اپنا اصول نہیں توڑتی ہے، وہ کرے گی جب ان کو آرڈر آئے گا اوپر سے. اور آپ کی جو اس وقت گورنمنٹ بیٹھی ہے یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے. اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ اب دوبارہ مودی کرے گا، اور انہوں نے اپنا خدشے کا اظہار کیا ہے کہ اس سے پاکستان کو الرٹ ہونا چاہیے اور پاکستان کو متحد ہونا چاہیے کہ یہ دوبارہ مودی یہ ضرور کرے گا. میڈم جب آپ نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ عمران خان کو اس صورتحال میں باہر آنا چاہیے، اس کے اوپر عمران خان کا کیا کہنا ہے؟ کچھ بھی نہیں کہا انہوں نے، وہ تو ہم نے اظہار کیا تھا.